अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अवां ॾिसी रहिया आहियो प्रोग्राम इसहाक कोलाची सां गॾु। नाज़रीन, मिडल ईस्ट ऐं साउथ ईस्ट जी जेका सिचुएशन आहे, ख़ासि तौर ते ईरान ऐं इसराइल विच में जेको कंफ्लिक्ट हलंदड़ आहे, उनखे अॼु चोथों ॾींहुं आहे। ऐं चोथे ॾींहं में ॻाल्हि कयूं त स्टेटिक्स जे हवाले सां 100 मिज़ाइल जेके आहिनि उहे फायर कया विया आहिनि ईरान पारां, जंहिंमें वधीक 8 इसराइली मारिजी विया आहिनि। उनखां अलावा 92 ज़ख़्मी आहिनि। ॿिए तरफ़ काल्ह शाम जो इवनिंग में जेको आहे इसराइली फ़ौज पारां मिज़ाइल मारिया विया, जंहिंमें ईरान जी जेका सरकारी टीवी आहे उनजी ऑफिस ते बि हिकिड़ो मिज़ाइल मारियो वियो, जंहिंजे नतीजे में उहा ऑफिस जेका आहे उहा तबाह थी वई। ऐं उनखां अलावा इस्पताल ते पिणु हमिलो कयो वियो आहे। इहा जेका सिचुएशन आहे उन पुठियां पहिरियां त इहो पियो लॻे त जेको US आहे उहो इंटरवीन करे इन मामले खे हल कंदो ऐं इन मामले ते जेको आहे डायलॉग जी तरफ़ वेंदा। पर हींअर जेका डेवलपमेंट आहे उहा इहा आहे त अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप उहो इंटरवीन जे हवाले सां उन्हनि जो इहो बयानु आहे त फ़िलहालु ॻाल्हियूं करण जा के बि इम्कान न आहिनि। मां इहो वाज़े थिए थो त मिडल ईस्ट ऐं उनखां अलावा साउथ ईस्ट जी जेका सिचुएशन आहे उहा तमामु हिकिड़ी डेंजरस सिचुएशन आहे। जेकॾहिं US सिधी तरह सां सपोर्ट करे थो ऐं वाज़े तौर ते उनजे बयाननि मां इहो लॻे थो, छाकाणि त अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप चयो आहे त इसराइल सुठो कमु करे रहियो आहे ऐं ईरान जेकॾहिं उहो एटमी हवाले सां मुआइदो जेको आहे उहो न कंदो हथियारनि जे हवाले सां, त पोइ ॻाल्हियूं थी सघनि थियूं। ऐं जेकॾहिं उहो मुआइदो नथो करे त तेसि ताईं का बि जेका आहे उहा डायलॉग बाज़ी न थींदी। ऐं उनखां अलावा के बि जेके मामलात आहिनि उहे सुधरण जे नतीजे ताईं नथा पहुचनि। ऐं उनखां अलावा ॿिए तरफ़ जेका सिचुएशन आहे हिन टाइम अलार्मिंग सिचुएशन आहे ऐं कुझु जेके दिफ़ाई माहिर आहिनि, दिफ़ाई तजिया निगार आहिनि, उन्हनि जी इहा स्टेटमेंट्स अचनि पियूं त ही दुनिया जी टी वॾी जंग थियण वञे पई। छाकाणि त हिकु तरफ़ कुझु ॾींहं पहिरियां पाण ॾिठोसीं पाक भारत छिकताण वारी सूरत हाल थी, उनमें इसराइल सिधो संहों भारत खे सपोर्ट कयो ऐं हींअर इसराइल खे सपोर्ट भारत करे पियो ऐं भारत सां गॾोगॾु अमेरिका बि सपोर्ट करे पियो। ऐं उन हवाले सां पाकिस्तान जो मौक़िफ़ ऐं पाकिस्तान जी जेका पॉलिसी आहे, परॾेही पॉलिसी, उहा बि वाज़े थी चुकी आहे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार साहब जो बि मौक़िफ़ सिधो संहों आहे त OIC जी मीटिंग में ज़रूरु ईरान जे हवाले सां, जंगबंदी जे हवाले सां ॻाल्हि ॿोल्हि कई वेंदी। ऐं हींअर जेका OIC जी मीटिंग थियणी आहे 21 ऐं 22 जून ते, उनमें ॾिसिजे छा थो थिए। ऐं उनखां अलावा पाण इन जो बि जाइज़ो वठंदा असूं त हिकु तरफ़ इसराइल जेको आहे पहिरियां फ़लस्तीन खे तबाह कयो ऐं हींअर उन्हनि जूं स्टेटमेंट्स इहे अचनि पियूं बार बार त ईरान सां बि ओड़ो हशर कयो वेंदो। छा ईरान सां ओड़ो हशर थी सघे थो या ईरान जेको आहे उहो स्ट्रेटजिक हवाले सां ऐं उनखां अलावा न्यूक्लियर पावर जे हवाले सां मज़बूत आहे, इसराइल खे मुंहुं तोड़ जवाबु ॾेई सघे थो। छाकाणि त हींअर जेका सिचुएशन आहे उनमें ईरान टफ टाइम ॾिए पियो ऐं जीअं मूं इंट्रो में ॿुधायो त 100 मिज़ाइल जेके आहिनि हमला उहे कया विया आहिनि। ऐं उनखां अलावा ईरान ते बि ज़ाहिर हमला थियनि पिया। जेका ईरान जी लीडरशिप आहे कुझु उन्हनि खे बि निशानो बणायो वियो आहे। छो इहा जेका सिचुएशन आहे मिडल ईस्ट जी ऐं साउथ ईस्ट जी, इहा हिकिड़ी अलार्मिंग सिचुएशन आहे। उनखां पोइ उनजा नतीजा जेके आहिनि उहे कुझु सुठा न निकिरंदा। छाकाणि त जेकॾहिं इहा कंफ्लिक्ट अञा वधीक वधे थी त यकीनन इहो कंफ्लिक्ट जेको आहे उहो वर्ल्ड वॉर 3 जी सूरत में ईंदी ऐं वर्ल्ड वॉर 3 जेको आहे उहो ज़ाहिर नुक़सानदेह हूंदो। उनखां अलावा जेका जंग आहे उहा कंहिंजे बि मफ़ाद वटां नाहे हूंदी। ऐं जेको अमेरिका जी इंटरवीन ऐं उनखां पोइ इसराइल खे सिधी समी सपोर्ट इहो वाज़े करे थो त ईरान इसराइल जेकॾहिं इसराइल ऐं अमेरिका जेकॾहिं पाण में हिकु इतिहाद ठाहिनि था ऐं उनखां पोइ ईरान खे टफ टाइम ॾियनि था त अॻियां वरी जेके मुस्लिम कंट्रीज़ आहिनि उनखे कोशिशि कंदा त उन्हनि खे टारगेट कजे। ऐं ॿिए तरफ़ भारत जेको आहे उहो कुझु प्रोपेगेंडा करे पियो सोशल मीडिया ते ऐं उन्हनि प्रोपेगेंडा में इहे कुझु ट्वीट्स अचनि पिया त पाकिस्तान जेको आहे इसराइल ते न्यूक्लियर अटैक कंदो ऐं जंहिंजी नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार साहब तस्दीक बि करे चुका आहिनि त इहा फेक न्यूज़ आहे ऐं पाकिस्तान इन हवाले सां का बि अहिड़ी ग़ैर ज़िम्मेदाराना स्टेटमेंट नाहे ॾिनी। ऐं 21 ऐं 22 जून ते जेको ही OIC जो इजलास थियणो आहे उन ते ॾिसिजे छा थो थिए ऐं उन मीटिंग में ईरान जे हवाले सां पाकिस्तान कहिड़े तरीक़े सां उते मौक़िफ़ रखे थो। ऐं पाकिस्तान हींअर ताईं मौक़िफ़ जेको आहे उहो वाज़े करे छॾियो आहे ऐं पाकिस्तान सिधो संहों मौक़िफ़ ॾिनो आहे त पाकिस्तान ईरान खे सपोर्ट कंदो। ऐं उन हवाले सां छा ही जंगबंदी मुमकिन आहे, जंगबंदी थी सघे थी या जेके हालात आहिनि उहा कुझु बहितर न आहिनि या इहा जंगबंदी न थींदी। ऐं इहा हिकिड़ी
दुनिया जी टी वॾी जंग थियण वञे पई, इन हवाले सां पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासूं ऐं उन में पाण इहो बि जाइज़ो वठंदासूं त जेको OIC आहे उनजो केतिरो रोल आहे, उहो केतिरो रोल प्ले करे सघे थी ऐं ख़ासि तौर ते SCO ऐं उनखां अलावा पाकिस्तान केतिरो रोल प्ले कंदो, उन हवाले सां पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। पाण खे प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे ब्रिगेडियर रिटायर टीपू सुल्तान साहब, डिफेंस एनालिस्ट आहिनि। टीपू सुल्तान साहब, बहुत शुक्रिया शो में ज्वाइन करने के लिए। जी वेलकम जी, शुक्रिया मुझे मदऊ करने के लिए। जी टीपू सुल्तान साहब, हमें ये बताइएगा सर कि आप इस सारी अलार्मिंग सिचुएशन को कैसे देख रहे हैं, ख़ास तौर पे कुछ दिन पहले पाक इंडिया जो कन्फ्लिक्ट हुआ, उसके बाद अब जो मिडल ईस्ट की जो सूरत हाल है उस पर आप सबसे पहले तो क्या कमेंट करेंगे? ये जो सूरत हाल है उसमें आपको क्या लगता है, क्या कोई सीज फायर के चांसेस हैं? क्योंकि जिस तरीके की स्टेटमेंट्स आ रही हैं ख़ासतौर पे डोनाल्ड ट्रंप साहब की, तो उसमें ये तो नहीं लग रहा कि कहीं पे भी ये जो है सीज फायर होगा। जी बात यह है जी कि ये आपने देखा कि इसराइल कुछ सालों से बिल्कुल हालत जंग में है और काफ़ी मुल्क इसने तबाह कर दिए हैं, और इसराइल और अमेरिका का जो गठजोड़ है वो कोई छुपा ढका छुपा नहीं है। वो ये सारी मामला जो है दोनों ने मिल के तय किया है। ये इनकी स्टेटमेंट्स में आप ना जाएं कि जी हमारा कोई ताल्लुक नहीं है जो अमेरिका कहता है कि अटैक से और इस तरह का। इन्होंने ये तय किया था कि ईरान हमला करेगा, ईरान के इजराइल हमला करेगा ईरान के ऊपर और उनको तबाह करेगा और उनको उसको खुली छुट्टियां जो करें, और लेकिन गल्फ के ऊपर हमला, उनका मुमकिन हमला रुकवाने के लिए अमेरिका ये कहेगा कि जी हमें इसमें मुलव्वस नहीं है, इट इज बिटवीन इसराइल एंड ईरान। हालांकि वो एयर टू एयर रिफ्यूलिंग दे रहा है, जो इसराइल की तरफ मिसाइल आ रहे हैं ईरानी उनको भी मार गिरा रहा है और सारा कुछ कर रहा है। लेकिन अब ये हो गया है कि चूंकि ईरान ने जवाबी हमले ऐसे किए हैं जिनसे इसराइल को काफी नुकसान उठाना पड़ा है और उसकी बेइज्जती भी हुई है, और उसके जो शहर है वो वही से सीन पेश कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जो उन्होंने गाजा में बेगुनाह लोगों को मारा, उनकी बिल्डिंगें जो है वो गिराई हैं। तो अब इनसे ये कंट्रोल हो नहीं रहा, और प्लस सेंट्रल ईरान तक इनकी रिसाई है, क्योंकि ये एयर टू एयर रिफ्यूलिंग जो है अपनी इराक में कर रहे हैं, और ये इनके जेट जो है, जो इनके लड़ाका तैयारे हैं, ये मैक्सिमाइज कर रहे हैं सेंट्रल ईरान। तो उसके बाद ये इनकी आगे एंड्योरेंस नहीं है, तो इनको अमेरिका की मदद चाहिए हैवी बम्बर से, जो कि गार्शिया बहरा हिंद से उड़ते हैं, और उधर से निमिट्स क्लास का उनका कैरियर भी आ रहा है, जो कल रात को इट वाज सेलिंग थ्रू द साउथ चाइना सी। वो आएगा गार्शिया से आगे आएगा बहरा हिंद में या अरेबियन सी में किस जगह पे वो लंगर अंदाज होगा, और वहां से ये मदद करेगा इसराइल की। अब इनको देखना सिर्फ ये है कि अगर ये ज्वाइंट हमला करते हैं ईरान के ऊपर तो गल्फ की क्या सूरत हाल होगी। तो मेरे ख्याल में ये इनके आप बयानात पे ना जाएं कि ये सीज फायर चाहते हैं या जो भी चाहते हैं, ऑल्दो ये काफ़ी नुकसान कर चुके हैं ईरान का, लेकिन ये मुतमईन अभी नहीं हुए, और ये चाहते हैं कि ईरान की लीडरशिप को मारें, और एक बयान दे रहा है कि जी हम मार रहे हैं अली खamenei को, और दूसरा बयान दिया रहा है कि नहीं आप ना मारें, लेकिन अंदर से ये है कि इवेंचुअली ये किसी को भी टारगेट कर सकते हैं ईरान के अंदर। तो ये सूरत हाल जो है ये बहुत ख़तरनाक है, पाकिस्तान के लिए भी ये ख़तरनाक सूरत हाल है। बिल्कुल हम इस जंग के बॉर्डर के बिल्कुल साथ हैं, इसके दाने पे खड़े हैं। तो आगे जंग जो है ना जी वो इतनी एम्बिवलेंट और एम्बिगुअस चीज़ होती है कि ये तो किसी तरफ भी जा सकती है। तो मेरे ख्याल में अब इन्होंने ये आपस में मिल के ये बातें कर रहे हैं कि जी वी शुड नॉट लीव द जॉब हाफ डन, हमें आधा काम नहीं करना चाहिए, हमें पूरा ईरान को जो तबाह कर। ईरान वाले जो है वो बहुत अच्छा लड़ रहे हैं, उनके जज्बा भी है, कुर्बानी भी है, वो लड़ना भी जानते हैं, उनमें फेथ भी है, सारा कुछ है, और वो बहुत मुख्तलिफ हैं गाजा से और इन बाकी जगहों से। तो मेरे ख्याल में ये इस वक्त सीज फायर की कोई ऐसी शुनीद नहीं है कि सीज फायर हो जाए, हालात ख़राब ही नज़र आ रहे हैं मुझे।
اچھا سر، ہمیں یہ بھی بتائیے گا کہ OIC کا جو اجلاس ہونے جا رہا ہے، اجلاس تو پہلے ہونے والا تھا لیکن وہ ابھی اسی کنفلکٹ کی وجہ سے ابھی تک اس کا تو کوئی ڈیٹس نہیں آئی، لیکن ایک میٹنگ ہوئی ہے، ایک میٹنگ ہونے جا رہی ہے 21-22 جون کو، اور اس میں نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ بھی شرکت کریں گے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے 21-22 جون میں جو میٹنگ ہونے جا رہی ہے OIC کی، اس میں OIC جو ہے اس کنفلکٹ کو لے کے کتنا رول پلے کر سکتی ہے، اور دوسرا اس میں پاکستان کا رول کیا ہوگا، خاص طور پہ جو ایران اور اسرائیل کی کنفلکٹ ہے؟ میرا خیال ہے ایک سفارتکاری کے بیان کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے۔ ان کے پاس لیوریج کیا ہے جی؟ ان کے پاس کو متبادل مؤثر ہونے کی وجہ یا بیس کیا ہے؟ کیا OIC کی بات اسرائیل مانے گا یا امریکہ مانے گا، یا OIC والوں میں اتنی سخت ہے کہ وہ بیان دیں کہ جی جو امریکی اڈے ہیں وہ ہمارے ملکوں سے نکل جائیں اور ہم ایران کے ساتھ کھڑے اور مسلم امہ ایک ہے؟ تو آپ کون سی OIC کی بات کر رہے ہیں؟ کون سی آرگنائزیشن آف اسلامک کانفرنس ہے؟ آج تک انہوں نے کیا کیا ہے اسرائیل کے خلاف، یا کسی معاملے میں وہ کیا تھا؟ کشمیر کے لیے انہوں نے کیا کیا؟ کچھ بھی نہیں ہے، نیل بٹا نیل، زیرو، اس کا کوئی افیکٹ نہیں ہوگا۔ اچھا سر، اس میں ہمیں یہ بھی بتائیے گا کہ کچھ دن پہلے ابھی جیسے یہ ایران اور اسرائیل کی کنفلکٹ اسٹارٹ ہوئی تو اس میں کچھ بھارت جو ہے وہ ٹویٹس کر رہا تھا کہ پاکستان جو ہے وہ کوئی نیوکلیئر اٹیک کرے گا اسرائیل پہ۔ پھر اس کے بعد نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب نے اس کی تردید بھی کر دی تھی کہ یہ ایک فیک نیوز پھیلائی جا رہی ہے۔ اس میں بھارت کا کتنا رول ہے کہ وہ بھارت کیسے مسلم کنٹریز ہیں ان کو ٹارگیٹ کرتا ہے؟ جیسے پچھلے مہینے جو بھارت نے پاکستان پہ اٹیک کرنے کا سوچا اور اس کو پھر کیا بھگتنا پڑا، تو اس میں آپ بھارت کے رول کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ جب بھارت کی جنگ تھی پاکستان سے تو ان کو فل سپورٹ اسرائیل کی تھی، اب اسرائیل کی جنگ ہے تو اس کو فل سپورٹ بھارت کر رہا ہے۔ دیکھیے، ایک تو میں افسوس کروں گا کہ مسلمان ملکوں میں اتنا ادراک نہیں ہے یا ان میں اتنی سوچنے کی کہ ہندوستان جو ہے وہ کبھی مسلمانوں کا دوست نہیں ہو سکتا۔ ابھی ایران کے اندر جو اسرائیل نے حملے کیے ان کی لیڈرشپ ماری ہے، جسٹ بفور دے اسٹارٹڈ دیئر بومبنگ کیمپین، جن میں جرنیل مارے ہیں، ان کے سائنسدان مارے ہیں اور لوگوں کو پیچھے لگے ہیں۔ اس کے بعد پہلے انہوں نے اسماعیل ہنیہ کا وہاں پہ قتل کیا کچھ سال پہلے۔ تو وہاں پہ یہ سارے جو ہندو ہیں وہاں پہ گئے ہوئے ڈائسپورا کا یہ کلبھوشن جادک والا جو نیٹ ورک ہے، جو اس قسم کی چیزیں ایران پالتا رہا ہے اپنے اندر، مجھے نہیں پتا کہ وہ کیوں کرتے رہے، اور انہوں نے اتنا ان کو نقصان پہنچایا جس کی حد نہیں ہے۔ اور وہ ہندوستان والے تو اپنے ٹیلی ویژن پہ اوپنلی ان کے خلاف بہت مزے کا خیز باتیں کرتے ہیں اور بلکہ ان کو گالیاں بھی دیتے ہیں۔ تو یہ مسلمان ملکوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اسرائیل اور ہندوستان کا جو گٹھ جوڑ ہے وہ اٹرنل ہے۔ پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی اسرائیل نے ہندوستان کے ساتھ مل کے 90 کی دہائی میں، 1990 کی دہائی میں وہ آئے تھے ہمارے نیوکلیئر ایسڈ پہ بامبنگ کرنے کے لیے، لیکن الحمدللہ ہماری ایئر فورس تکڑی ہے، وہ اپنا ثانی نہیں رکھتی، وہ طاقتور ہے، اور پوری پاکستان ایئر فورس جو ہے وہ ایئر بورن ہو گئی، ہوا میں چلے گئی تھی، اور پھر وہ جب انہوں نے دیکھا ریڈار پہ کہ یہ تو تیار ہیں تو وہ واپس چلے گئے۔ اس کے علاوہ جو ابھی اسکرمش ہوئی ہے، جو بنیاد مرصوص آپریشن کیا پاکستان آرم فورسز نے ہندوستان کے خلاف، اس میں اسرائیل پورا ملوث تھا، اس میں ان کی مدد کر رہا تھا۔ بالا کوٹ میں جو بم مارے ہندوستان نے، وہ اسپائس 2000 بم اسرائیل کا بنا ہوا تھا۔ وہ علیحدہ بات ہے کہ وہ اپنے ہدف پہ لگا نہیں، بیکاز ہندوستانیوں نے اس میں ڈیٹا فیڈ کیا تھا۔ وہ بہت فارمیڈیبل بم ہے اور بہت ایکوریٹ ہے۔ مجھے کوئی شک نہیں ہے کہ جی یہ نے جو کال کی تھی ہندوستان کے وزیر اعظم نریندر مودی کو بمنگ شروع کرنے کے 2 دن بعد، تو یہ ہو نہیں سکتا کہ اس نے پاکستان کی بات نہ کی ہو۔ اور یہ میں آئی کین آلموسٹ ہیئر ہم ٹیلنگ دی انڈینس کہ آپ فکر نہ کریں، ہم ادھر سے فارغ ہو جائیں تو آپ سے مل کے ہم پاکستان کو بھی سارٹ آؤٹ کریں گے۔ تو یہ بڑا ایک میننگ فل تھریٹ ہے جو ڈیولپ ہو رہا ہے پاکستان میں، اور اس میں امریکہ کا کردار جو ہے بڑا زومینی ہے۔ یہ امریکہ کا کردار جو ہے بڑا ڈسیپٹیو ہے۔ UN سیکیورٹی کاؤنسل جو ہے، آپ اس کے رول کو کیسے دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ UN سیکیورٹی کاؤنسل کا پاکستان بھی ممبر ہے، انڈیا بھی ممبر ہے،
اور نہ تو کشمیر کا ایشو ریزولو ہوتا ہے، نہ یہ جتنی بھی جنگیں ہو رہی ہیں اس پہ کوئی ایشو ریزولو نہیں ہو رہا. اس کے علاوہ جس پرپز کے لیے خاص طور پہ یو این کی ایک آرگنائزیشن بنائی گئی تھی سیکورٹی کاؤنسل کی، اس پرپز پیس پرپز کے لیے ابھی تک کچھ ڈیلیور نہیں ہو رہا. آپ کیا سمجھتے ہیں، کیا یو این مکمل طور پہ فیل ہو گیا ہے پیس ڈیلیور کرنے میں؟ دیکھیے یو این او جو ہے دنیا میں جنگیں یا جو ناانصافی ہے وہ تو نہیں روک سکتا، لیکن ان کے پیس کیپنگ مشن یہ ہیں یا ہیومینیٹیرین مشن جو ہے یا ان کے امدادی مشن جو ہے یا ان کے جو ہیلتھ کا ڈپارٹمنٹ ہے وہ تو بین الاقوامی طور پہ انہوں نے کافی کام کیا ہے. لیکن جو اصل مقصد ہے اقوام متحدہ کا جس کی وجہ سے دوسری جنگ عظیم کے بعد یہ قائم ہوا تھا وہ کھو بیٹھے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اقوام متحدہ میں اگر سیکیورٹی کونسل کے اندر ویٹو پاور ہے تو وہ کبھی بھی چال نہیں سکتا، کیونکہ اگر امریکہ سمجھتا ہے کہ اسرائیل کے خلاف کوئی قرارداد پاس ہونے جا رہی ہے تو وہ ویٹو کر دیتا ہے. اسی طرح اگر ہندوستان کے خلاف کوئی قرارداد پاس ہونے جاتی تھی تو اس کو روس جو ہے وہ ویٹو کرتا رہا ہے. تو یہ ایک بڑی ہی ناگفتہ بے صورتحال ہے. اقوام متحدہ صرف شور مچانے کے لیے یا ادھر تقریریں کرنے کے لیے افیکٹو تو کوئی نہیں ہے، ان کی بات مانتا کوئی نہیں. اور دوسرے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ دنیا سے جو رول آف لا ہے یا کوئی انٹرنیشنل ایکویشن ہے یا انڈرسٹینڈنگ ہے یا جو قانون کی پاسداری ہے جیسے انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے، انہوں نے نتنیاہو کو اکیوز کیا ہوا ہے، اس کو مجرم قرار دیا ہوا ہے. لیکن کیا ہوا، کوئی کسی کی بات مانتا ہی نہیں. رائٹ از رائٹ. اچھا ٹیپو سلطان صاحب، ہمیں یہ بتائیے گا کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر جس طریقے کی اسرائیل جو ہے وہ خاص طور پہ پہلے اس نے فلسطین کے ساتھ جو سلوک کیا، اب ایران کے ساتھ بھی ان کی کنفلکٹ چل رہی ہے، اللہ نہ کرے خدا نخواستہ اگر ایران کو وہ نقصان دے دیتا ہے تو اس کا اگلا ٹارگٹ کیا پاکستان ہو سکتا ہے؟ کیونکہ اسرائیل جو ہے مسلسل پاکستان سے لڑنے کی کوششیں کر رہا ہے. دیکھیے مغرب جو ہے نا جی، اور یہودی اسرائیل کے اور امریکہ، ان کا مطمع نظر ایک ہے. یہ پاکستان، یہ اسلامی دنیا میں کسی ملک کو طاقتور جو ہے وہ نہیں دیکھنا چاہ رہے. یہ ہندوستان کے ذریعے پاکستان کو ختم کرنا چاہتے تھے لیکن وہ کر نہیں سکے، اور پاکستان جو ہے وہ ایک مؤثر طاقت بن کے، جوہری طاقت بن کے اور مؤثر روایتی ہتھیاروں کی جو فوج ہے اس کے ساتھ ابھر کر سامنے آیا ہے. ویسے ہماری جو ہے چین کے ساتھ جو الائنس ہے وہ کچھ کر سکے نہیں ہے ہمارے ساتھ، ورنہ وہ اس سے زیادہ میں نقصان پہنچا سکتے تھے. اور اب بھی وہ پیچھے نہیں ہٹیں گے، کوشش کریں گے. وہ اللہ بات ہے کہ انشاءاللہ اس میں وہ ناکام ہوں گے. لیکن یہ آپ سمجھ لیجئے اچھی طرح کہ یہ لوگ جو ہے وہ کسی بھی مسلمان ملک کے حق میں نہیں ہے. انہوں نے تباہ کر دیا پوری اسلامی دنیا. عراق تباہ کر دیا، شام تباہ کر دیا، لیبیا تباہ کر دیا، افغانستان تباہ کر دیا. یہ تو جو جس کو مار سکتے ہیں یہ ماریں گے، اور یہ کچھ کرتے رہیں گے یہ اپنا جب تک یہ. اور دوسری بات یہ ہے، میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جی یہ جو انہوں نے حملہ کیا نا ایران کے اوپر، اس کے نتیجے میں اسلامی دنیا کے اندر ایک تبدیلی آئے گی، ایک اسٹریٹجک تبدیلی آئے گی. اس کا ٹائم فریم بے شک لمبا ہو، لیکن اس میں بادشاہتیں، ایمریٹس اور وہ حکومتیں جو مغرب نواز ہیں یا امریکہ کے ساتھ ملی ہیں وہ ختم ہوں گی. لوگ شورش میں آ جائیں گے، لوگ جو ہے وہ اکٹھے ہو جائیں گے، اور اس میں شورش ہوگی اسلامی دنیا بہت زیادہ. میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ یہ اسٹیبل نہیں رہے گا کام. اچھا، ابھی تھوڑا سا اگر ہم بات کر لیں پاک بھارت کی، تو آپ کو کیا لگتا ہے ابھی سیز فائر تو ہو چکا ہے، اس میں ڈونلڈ ٹرمپ نے انٹروین بھی کی، اور جس طریقے کی مودی نے حرکت کی اور اس کو جواب مل گیا اسی طریقے سے. ابھی آپ کو کیا لگتا ہے یہ جو سیز فائر ہوا ہے اور اس کے بعد ابھی جو ڈائلاگ چل رہے ہیں پاک بھارت کے، آپ کو کیا لگتا ہے کیا ایک تو یہ جو معاملات ان کے ساتھ چل رہے ہیں، ڈائلاگ ہو رہے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کیا اس ڈائلاگ پہ بھارت قائم بھی رہے گا؟ اور دوسرا جو سیز فائر ہے، بھارت سیز فائر کرنے کے بعد اس کے بعد بھی مودی سرکار جو ہے ان کی اسٹیٹمنٹس آ رہی ہیں دھمکیاں والی، تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ سیز فائر جو ہے وہ بھی برقرار رہے گا؟ یہ کچھ ٹائم کے بعد بھارت دوبارہ ایک ناکام کوشش کرے گا؟ دیکھیے جب تک تو یہ آدمی جو ہے نا نریندر مودی جو کسائی ہے گجرات کا،
اور مسلمانوں کا خون پی پی کے یہ اس کا پیٹ نہیں بھرتا. جب تک تو یہ ہندوستان کا وزیر اعظم ہے اس وقت تک تو بر صغیر میں امن بالکل نہیں ہونے والا. یہ آدمی جو ہے یہ ہٹلر سے بھی بدترین آدمی ہے. یہ ایک بہت جسے کہہ لیں کہ ایک ٹریچرس قسم کا سازشی آدمی ہے, صفاق ہے اور بدنیت آدمی ہے, اور مسلمانوں کے خلاف ہے اتنا ہی جتنا کہ نتنیاہو خلاف ہے. تو یہ امن تو نہیں. یہ سیز فائر جو ہوا ہے یہ اس لیے نہیں ہوا ہے کہ امریکہ نے کہا یہ کچھ ہوا ہے. یہ تو ہندوستان کو بچانے کے لیے امریکہ نے جو ہے وہ سیز فائر کرایا ہے. لیکن ہندوستان جو ہے وہ اپنے زخم چاٹ رہا ہے, وہ موقع دیکھ رہا ہے. وہ کوئی بھی موقع فیوچر کا ہاتھ میں سے نہیں جانے دے رہا. اور یہی بات ہے, یہی بنیاد ہے جس کی وجہ سے ہندوستان اور اسرائیل کے آپس میں تعلقات ہیں, جس کو جو ہے نا ایک دائمی اپروول حاصل ہے امریکہ کی طرف سے. تو یہ آپ مت خیال کریں کہ جی ڈونلڈ ٹرمپ ہمارے ہاتھ میں بہت اچھا ہے. ایسی بات نہیں, یہ صرف ٹیمپریری کام ہے. اچھا سر, آخر میں آپ سے کنکلوڈنگ ریمارکس میں یہ جاننا چاہوں گا کہ اب جب پاک بھارت کنفلکٹ ہوا تو اس میں یو ایس نے, ڈونلڈ ٹرمپ نے انٹروین کر کے اس معاملات کو سلجھایا اور ڈائیلاگ کی آفر کی. لیکن دوسری طرف ہم دیکھیں ایران اور اسرائیل کی جو کنفلکٹ ہے اس پہ ڈونلڈ ٹرمپ بجائے ڈائیلاگ کروانے کے وہ رول پلے کر رہے ہیں, فل سپورٹ کر رہے ہیں اسرائیل کو. اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ ایک ہی ہے, جو اس کو نتنیاہو کہے گا وہی وہ کرے گا. 2 دفعہ اس پہ قاتلانہ حملہ ہو چکا ہے. یوش لابی بہت زیادہ تکڑی ہے. کیپٹل ہل پہ آپ بیٹھ نہیں سکتے اپنی سیٹ پہ جب تک آپ یہودیوں کا جو ہے وہ منوان جو ہے ان کے آگے ہاتھ جوڑ کے کھڑے نہ ہو جائیں جھک کے. وہاں پہ اسرائیل کے خلاف بات کرنا ایک جرم ہے. کوئی جمہوریت نہیں ہے. وہ ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن جو ہے ہارورڈ وغیرہ جو ہے اس کا حال آپ کے سامنے ہے. تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کیا کرنا وہ ہے جو اسرائیل چاہے گا. چلیں ٹھیک ہے, بہت شکریہ سر, بہت شکریہ ٹیپو سلطان صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین असां ने पैनल जी ॻाल्हि ॿोल ॿुधी तफ़सीली तौर ते पाण जंहिं जो जाइज़ो वरितोसीं. जेका ही मिडल ईस्ट ऐं साउथ ईस्ट जी जेका सूरत हाल आहे उहा तमामु जेका हिकिड़ी डेंजरस सिचुएशन आहे, छाकाणि त अलार्मिंग सिचुएशन आहे. ऐं इन सिचुएशन में ईअं नथो लॻे त का डायलॉग थींदी या ॻाल्हियुनि लाइ को मामलात जेके आहिनि उहो हैंडल थींदा, छाकाणि त हिकु तरफ़ ईरान मिज़ाइल जेके हमला करे पियो, ॿिए तरफ़ इसराइल हमला करे पियो. इसराइल जो जेको टारगेट आहे उहो ईरान जा जेके लीडर्स आहिनि, सुप्रीम लीडर्स, उन्हनि खे निशानो बणाए थो ऐं कुझु में उन कामयाब बि वियो आहे. उन हवाले सां जेको US जी पहिरियां पाण इंटरवीन ॾिठीसीं त कुझु हद ताईं ॻाल्हियुनि लाइ ऑफर थींदी या ॻाल्हियुनि लाइ के मामलात हल थींदा. पर हींअर जी जेका सिचुएशन आहे ऐं जेका डेवलपमेंट आहे उन हवाले सां कुझु डायलॉग जे हवाले सां के इम्कान नज़र न पिया अचनि. ऐं इहा जेका सिचुएशन आहे उहा तमामु अलार्मिंग आहे, छाकाणि त जेकॾहिं इहे ॻाल्हियूं नथियूं थियनि या ही मामलात जेके आहिनि उहो नॉर्मल नथा थियनि त ज़ाहिर आहे इहो हिकिड़ो दुनिया जे लाइ ख़तरो हूंदो, छाकाणि त ईरान ऐं इसराइल जी कंफ्लिक्ट न सिर्फ़ु कंफ्लिक्ट आहे बल्कि इहो हिकिड़ी वर्ल्ड वॉर 3 आहे. सो प्रोग्राम जो जेको वक़्तु आहे पंहिंजी पुॼाणी थो पहुचे. मूंखे ॾींदा इजाज़त, अल्लाह निगहबान.